अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब्दुल्ला साहब, कैसे देखते हैं, एक साल गुजर गया इस तारीखी फतह को और आज पूरे पाकिस्तान में जश्न मनाया जा रहा है। कैसे देखते हैं कि इस एक साल ये पाकिस्तान के लिए कितना मिसाली रहा? रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। आप देखें कि मैंने सब्ज हिलाली परचम अपने सीने पे लगाया है और सब्ज रंग की शर्ट पहनी हुई है, इसलिए क्योंकि मैं एक प्राउड पाकिस्तानी हूँ और आप लोगों की तरह, पूरी कौम की तरह एक ऐसा पाकिस्तानी जो अपना सर फख्र से बुलंद करके चलता है दुनिया के अंदर। ये वो वक्त था जब बहुत सारे दुनिया के अंदर लोग पाकिस्तान के हवाले से तरह तरह की बातें करते थे, भारतीय प्रोपेगेंडे के शिकार थे और ये समझते थे कि शायद पाकिस्तान कमजोर मुल्क है। अपनी शनाख्त बताने से कुछ हमारे जो तारकीन वतन थे वो कासिर थे, लेकिन जब मार्का हक हुआ उसके बाद उन्होंने सीने चौड़े करके खुलेआम ये कहना शुरू कर दिया, वी आर प्राउड पाकिस्तानीज, और भारतीय जो थे वो मुंह छुपाते रह गए। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मई का महीना बड़ा यूनिक महीना है। इस दिन जो है वो मार्का हक के अंदर पाकिस्तान की फतह होती है। इसी महीने के अंदर पाकिस्तान को तकसीम करने की सियासी बुनियाद पे कोशिश की जाती है। 9 मई जैसा एक घिनौना जुर्म कौम के खिलाफ, इस रियासत के खिलाफ, इस मुल्क के खिलाफ किया जाता है। लेकिन फिर हम देखते हैं कि 28 मई को पाकिस्तान न्यूक्लियर ताकत भी बनता है और यही दिन था जब हमने ये फैसला कर लिया था कि हम बुनियानुम मरसूस बनेंगे। और फिर हमारे आर्मी चीफ, जो अल्हम्दुलिल्लाह जिनके सीने में कुरान और दिल में ईमान और हाथ में ईमान तकवा जहाद फी सबीलिल्लाह वाली पाक अफवाज की कमान, तो फिर ये कैसे हो सकता था कि पाकिस्तान जो है वो किसी से पीछे रह जाता। पाकिस्तान को हवाले से बहुत सारे दुनिया को एक नया चेहरा दिखाया गया। पाकिस्तान को बताया गया कि ये तो दहशतगर्दों के हवाले से मुंसलिक किया गया। पाकिस्तान को मुआशी सतह पर कमजोर और पाकिस्तान को दिफाई सतह के ऊपर कि रवायती जंग में तो पाकिस्तान का हमारा कोई मुकाबला नहीं है। अपनी टेक्नोलॉजी का गरूर, अपने सिंदूर का गरूर और साथ ही साथ जो है वो पाकिस्तान ने इन सब चीज़ों को वासिल तंदूर किया। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हमें ये बताती हैं कि जब हम अल्लाह की रज़ा के लिए एक मिल्लत, एक कौम मुत्तहिद, मुनज़्ज़म और मुतहर्रिक होते हैं, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम दुश्मन के लिए एक बुनियानो मरसूस शीशा पिलाई दीवार बन जाते हैं। ये मेरे ख्याल में एक सबक है हमारे लिए, क्योंकि जो सबक हमने पढ़ा हमारी अफ़वाज ने, आप देखिए कि सदाकत, शुजाअत, दयानत, अमानत, वो कहारी भी हैं, गफ़ारी भी हैं, कद्दूसी भी हैं, जबरूत भी हैं। ये तमाम अनासिर मिलकर पाकिस्तान को एक मुमताज़ मुल्क की हैसियत बनाते हैं और मैं ये समझता हूँ कि ये जो सूरत-ए-हाल हमने देखी, उसके अंदर दुनिया को एक सरप्राइज़ मिला। दुनिया ने भारत के चश्मे से देखना बंद कर दिया और पाकिस्तान का पता चला कि वो अस्करी सतह पर तो एक कामयाब मुल्क है ही, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान एक सिफारती सतह पर भी अपना मुमताज मुकाम हासिल किया। तीसरी आलमी जंग रुकवाने के अंदर एक सबसे वाहिद किरदार जो था वो पाकिस्तान का था। तो पाकिस्तान को अब जो हमने लेके जाना है वो इंशाल्लाह मुआशी अरूज के ऊपर लेके जाना है, जो ज्यादा दूर नहीं है। थोड़ा सा हौसला, थोड़ा सा सब्र, कौम को इत्तेहाद की लड़ी में पिरोना होगा अपने आप को। अच्छा अब्दुल्ला इस टाइम साहब, पे एक रियासत तकर्री जो चमकाने का बड़ी वक्त है। मिसाली और तारीखी इस साल हुई वो फील्ड मार्शल की तकर्री थी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से उन्हें फील्ड मार्शल के ओहदे पर तकर्रुर किया गया। आप कैसे देखते हैं कि इस तकर्री ने पाकिस्तान का वक़ार कितना बुलंद किया, क्योंकि उसके बाद से सिफारतकारी का एक उरूज जो पाकिस्तान ने देखा वो भी मिसाली है। वो पहला शख्स था जिसने अपने ट्विटर के पैगाम के जरिए, सोशल मीडिया के अखबारी और टीवी बयान के जरिए ये गुजारिश की थी कि आईन पाकिस्तान कानून के मुताबिक हमारे आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का जो है वो ओहदा दिया जाए और अल्हम्दुलिल्लाह आइन और कानून के मुताबिक उनको ये उनका हक पहुंचा और फिर वो कमांडर डिफेंस फोर्सेस बनकर उभरे और पूरी अफवाज का जो एक एतमाद था, पूरी कौम का एतमाद। देखें, ये अफवाज कभी आपका सर झुकने नहीं देती अल्हम्दुलिल्लाह। ये इसकी जरा आप गौर करें
تو یہ تمام کی تمام ہماری جو آرمی کی ریجمنٹس ہیں، جو بٹالینز ہیں، ان سب کے اوپر قرآنی آیات لکھی ہوئی ہیں، ان سب کے موٹو جو ہیں وہ اسلام کے سنہری حروف سے لکھے گئے ہیں، اور یہی صحیح ہے. وجہ ہے کہ یہ صرف فوجی نہیں بلکہ یہ جہادی بھی ہیں. یہ جو جذبہ تھا، جو ہم نے دیکھا، اور پھر دشمن کے جو حال دیکھا وہ بھی ہم نے بے حال دیکھا. جو خواب بھارت دیکھتا تھا کہ چوتھی سپر پاور بن کر وہ ابھرے گا، وہ جو ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر نیٹ سیکیورٹی، جب بہت سارے دنیا کے اندر لوگ پاکستان کے حوالے سے طرح طرح کی باتیں کرتے تھے، بھارتی پروپیگنڈے کے شکار تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ شاید پاکستان کمزور ملک ہے. اپنی شناخت بتانے سے کچھ ہمارے جو تارکین وطن تھے وہ قاصر تھے. لیکن جب مارکہ حق ہوا، اس کے بعد انہوں نے سینے چوڑے کر کے کھلے عام یہ کہنا شروع کر دیا، وی آر پراؤڈ پاکستانیز، اور بھارتی جو تھے وہ منہ چھپاتے رہ گئے. الحمدللہ یہ مئی کا مہینہ بڑا یونیک مہینہ ہے. اس دن جو ہے وہ مارکہ حق کے اندر پاکستان کی فتح ہوتی ہے. اسی مہینے کے اندر پاکستان کو تقسیم کرنے کی سیاسی بنیاد پہ کوشش کی جاتی ہے. 9 مئی جیسا ایک گھناؤنا جرم قوم کے خلاف، اس ریاست کے خلاف، اس ملک کے خلاف کیا جاتا ہے. لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 28 مئی کو پاکستان نیوکلیئر طاقت بھی بنتا ہے، اور یہی دن تھا جب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم بنیانم مرصوص بنیں گے. اور پھر ہمارے آرمی چیف جو الحمدللہ جن کے سینے میں قرآن اور دل میں ایمان اور ہاتھ میں ایمان، تقوی، جہاد فی سبیل اللہ والی پاک افواج کی کمان، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ کسی سے پیچھے رہ جاتا. پاکستان کو حوالے سے بہت سارے دنیا کو ایک نیا چہرہ دکھایا گیا. پاکستان کو بتایا گیا کہ یہ تو دہشت گردوں کے حوالے سے منسلک کیا گیا. پاکستان کو معاشی سطح پر کمزور، اور پاکستان کو دفاعی سطح کے اوپر کہ روایتی جنگ میں تو پاکستان کا ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے. اپنی ٹیکنالوجی کا غرور، اپنے سندور کا غرور، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ پاکستان نے ان سب چیزوں کو واصل تندور کیا. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ جب ہم اللہ کی رضا کے لیے ایک ملت، ایک قوم متحد، منظم اور متحرک ہوتے ہیں، تو پھر الحمدللہ ہم دشمن کے لیے ایک بنیانوں مرصوص شیشہ پلائی دیوار بن جاتے ہیں. یہ میرے خیال میں ایک سبق ہے ہمارے لیے، کیونکہ جو سبق ہم نے پڑھا ہماری افواج نے، آپ دیکھیے کہ صداقت، شجاعت، دیانت، امانت، وہ قہاری بھی ہیں، غفاری بھی ہیں، قدوسی بھی ہیں، جبروت بھی ہیں. یہ تمام عناصر مل کر پاکستان کو ایک ممتاز ملک کی حیثیت بناتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو صورتحال ہم نے دیکھی، اس کے اندر دنیا کو ایک سرپرائز ملا. دنیا نے بھارت کے چشمے سے دیکھنا بند کر دیا، اور پاکستان کا پتہ چلا کہ وہ عسکری سطح پر تو ایک کامیاب ملک ہے ہی، لیکن اس کے باوجود پاکستان ایک سفارتی سطح پر بھی اپنا ممتاز مقام حاصل کیا. تیسری عالمی جنگ رکوانے کے اندر ایک سب سے واحد کردار جو تھا وہ پاکستان کا تھا. تو پاکستان کو اب جو ہم نے لے کے جانا ہے وہ انشاءاللہ معاشی عروج کے اوپر لے کے جانا ہے، جو زیادہ دور نہیں ہے. تھوڑا سا حوصلہ، تھوڑا سا صبر، قوم کو اتحاد کی لڑی میں پیرونا ہوگا، اپنے آپ کو صحیح پرووائڈر ہے. بنے عبداللہ گا. حمید گل صاحب ہمیں اس حوالے سے تفصیلی جو ہے وہ تجزیہ پیش کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان جو اس جنگ کے بعد دنیا میں ابھرا ہے، اور پاکستان نے جو مثالی کامیابیاں حاصل کی ہیں، وہ ایک تاریخی چیز